अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी राइटर असमरवा मिर्ज़ा और लेकर आ चुकी हूँ पारस वाइल्ड फ्लावर्स मैन की 57 धमाकेदार, बहुत ही प्यारी, मज़ेदार, ब्यूटीफुल सी एपिसोड। तो सब काम छोड़ दीजिए, पहले हम चलते हैं किसकी तरफ। लेट्स स्टार्ट। प्लान क्यों कैंसिल किया तुमने? हर न्यूज़ चैनल आज सिर्फ इटली के पैरासाइट की न्यूज़ कवर कर रहा था। दोनों मुल्कों की दोस्ती ही नहीं, बहुत से दिलों की धड़कन बंद होने से बचाई गई। और कैलेब्रिया तो पैरासाइट का घर था और घर की खुशी तो जाविदा थी ही, मगर पूरे इटली में इस बड़ी कामयाबी पर इटली के मुहाफिज को ब्रेकिंग न्यूज़ बना दिया गया। छोटी मोटी माफिया एजेंसियों को सांप सूंघ चुका था। पहले सिर्फ हुकूमत और अदलिया की सपोर्ट थी, लेकिन पैरासाइट की हाकमियत का सिकाब इटली के मीडिया पर भी आ चुका था, जो इससे पहले तक सिर्फ इसे तनकीद में लेते थे कि वो कितना बड़ा माफिया क्रिमिनल है। लेकिन कभी कभी मुल्क की हिफाजत के लिए अंदर के ही किसी आदमी को बाहर के हमलों से बचाने के लिए बड़ा बुरा बनना पड़ता है। उसके फेस को बिना रिवील किए भी वो पूरी माफिया ऑर्गेनाइजेशन में पैरासाइट के नाम से मकबूल था। सारा ने रिमोट से जैसे ही टीवी ऑन किया, आगे बीबीसी न्यूज़ की कवरेज पर वो खुद थम गई। उसके जख्मी होने की इत्तला मौसूल हुई थी, तभी आज फरीदौन के लिए तरतीब दिया ऑपरेशन रोकना पड़ा। इसके अलावा एफपी में मुकम्मल सिक्योरिटी नाफिज थी। मुझे पारस से डायरेक्ट लेन देन करनी होगी सिरा, क्योंकि लम्हा ब लम्हा वो इटली में वहां भी मकबूल हो रहा है जहां सवाल ही पैदा नहीं हो सकता था। और सोचो, जब रशिया का प्रेसिडेंट अपने मुल्क में ये माफिया मीडिया कॉन्फ्रेंस करेगा तो एंडी रंगेटा दुगनी पावरफुल हो जाएगी। मैं इस ओहदे को किसी सूरत हाथ से जाने नहीं दे सकता। तुम अपना वादा पूरा करो, मैं बहुत जल्द तुम्हारा वादा पूरा करूंगा। पारस को यहाँ तुम्हारे पास लाऊंगा। इस्माइल शराजी की आंखों में पारस का खौफ तकते जरा अजीब तर्ज से मुस्कुराकर एन इस्माइल के रूबरू पलट आई। वो ये बात तो अच्छे से जानती थी कि पैरासाइट के मुकाबले का ना तो उसका बाप है, ना ये इस्माइल शराजी। मैं तब वादा पूरा करूंगी जब तुम पारस को मेरे कमरे में पहुंचाओगे। अपनी जुबान से नहीं फिरूंगी। जैकब मार्क जैसे असूली आदमी की बेटी हूँ, जो वक्त पड़ने पर अपनी औलाद को भी मरवा सकता है। पूरी इस जैसी ना सही, कुछ तो क्वालिटीज होंगी। फिलहाल मैं एफपी जा रही हूँ, पारस को देखे बिना चैन नहीं आएगा। इजाजत है। सिरा का दिमागी तवाज़ुन इस्माइल को खराब लगा। तुम वहां कैसे जा सकती हो? पकड़ी जाओगी और याकूत का थप्पड़ तो याद होगा। इस्माइल ने होश दिलानी चाहिए, तंज करे, अहानत और सबकी के एहसासात भी याद दिलाए। मैं तुम्हारी तरफ से तीमारदारी का पैगाम लेकर जाऊंगी, समझा करो। तुम्हारी बांदी की सूरत। वो पारस मेरी जिद है, लेकिन मैं उसे तकलीफ में नहीं देख सकती इस्माइल। और याकूत के थप्पड़ों का बदला एक ही बार चुकाऊंगी। आज भी मार ले वो जितने चाहे, शायद फरीदौन तक भी पहुंच जाऊं। देख आती हूँ क्या हाल किया उसका एफपी के दरिंदों ने। सिरा ने तहम्मुल से इस्माइल को तमाम एतराज़ात के मौसर जवाब दिए कायल किया। वो कुछ सोचने के बाद सर हिला गया। उसे कहना हम इसे बहुत जल्द पैरासाइट के चंगल से निकाल लेंगे। मेरा बेटा मर सकता है लेकिन मुंह नहीं खोल सकता। तभी फिक्रमंद हूँ कि उसका हाल वो लोग बुरा कर चुके होंगे। ये वाकई सच था, क्योंकि एफपी तक जो भी इंफॉर्मेशन पहुंची थी वो सिरा के जख्म में फिट चिप से पहुंच रही थी, और हादी बाकायदा इस चिप को हैंडल कर रहा था। लेकिन फरीदौन मार खाए जा रहा था, लेकिन उसने अपने ट्रेन होने का भरपूर सबूत देते अभी मुंह नहीं खोला था। चले होकर आती हूँ, मुझे थोड़ा हिट करें वरना उनको शक ना हो जाए कहीं कि मैं यहाँ गुलाम नहीं, आपकी साथी बनकर रह रही हूँ। सिरा ने अपने मुंह की तरफ इशारा किया तो इस्माइल मुस्कुराया। इतनी प्यारी लड़की को हिट कौन कर सकता है? फरीदौन और तुम्हारे सर से ये याकूत और पारस का बूत उतरे तो तुम दो मिलकर मुझे क्यूट सा दादा बनाने के लिए परफेक्ट हो लड़की। मैं ये जुल्म नहीं कर सकता अपनी फ्यूचर बहू पर। सिरा उसकी बात पर ऐसे हंसी जैसे उसका मजाक उड़ा रही हो। ख्वाब देखने सेहत के लिए अच्छे हैं, कैरी ऑन। सिरा कहकर चली गई, जबकि इस्माइल का मुंह बनना फितरी था। इस वक्त जहन पर सिर्फ पारस सवार था। हैरत की बात थी कि वो दुश्मनों के सर से उतरता नहीं था और दोस्तों के सर चढ़ता नहीं था। डॉक्टर्स की माहिर टीम की जेर निगरानी पारस ईसा मुगलानी की टूटती जुड़ती सांसों का सिलसिला बदतदरीज जोड़ा जा रहा था। खून बहुत ज्यादा बह जाने की वजह से बहुत सी पेचीदा सिचुएशन खड़ी होती जा रही थी। कभी ब्लड फ्लो में एबनॉर्मलिटी आ जाती, कभी पल्स रेट गिर जाता, और कभी दिल की धड़कन इतनी सुस्त कि इसे मशीनें दिखाने से कासिर हो जाती। जब से पारस का हाथ रुशाने से अलहदा हुआ, वो तब से एक जगह साकिन बैठी, बाकी सबको भी तकलीफ पहुंचा रही थी। ना वो रो रही थी, ना वो हिल रही थी, बस अपने हाथों को देखे जा रही थी जो पारस के खून से इतने रंग चुके थे
کہ رہبر نے ہینڈی ٹاول گیلا کرے جب روشانے کے گال اور ہاتھ صاف کیے تب بھی نہ اترا۔ روشانے کے ہاتھوں کی لکیروں میں پارس کا خون جم چکا تھا۔ کیلیبریا کے تمام ہاسپٹل کے بلڈ بینک سے ارجنٹ اس کا ریئر اے بی پازیٹیو بلڈ منگوایا گیا، جو ڈونرز میں صرف 4.3% پایا جاتا ہے۔ کسی ہاسپٹل نے کوئی پیمنٹ نہ لی، نہ خون کے بدلے خون ایکسچینج کیا، کیونکہ ہر کوئی پیراسائٹ کے لیے فکر مند تھا، تو جس کا جتنا کنٹریبیوشن ہو رہا تھا وہ کم ہی سمجھ رہے تھے۔ آبیل بھی کچھ دیر پہلے ہاسپٹل پہنچا تھا۔ نجف نے اسے بھی ساری صورتحال کے ساتھ جب روشانے کی حالت سمجھائی تو وہ خود آ کر روشانے کے پاس بیٹھا، کیونکہ وہ کسی کی بات نہیں سن رہی تھی۔ تم جانتی ہو روشانے، اس کے سر کو ہتھوڑوں سے مارا گیا تھا، کیل ٹھوکے گئے تھے۔ وہ مجھے مل تو بچپن میں ہی گیا، لیکن تب وہ نہ بولتا تھا نہ ہنستا تھا۔ اس سے میری دوستی کالج میں ہوئی۔ وہ مجھ سے اشاروں میں بات کرنے لگا۔ پہلے مجھے پائلٹ بننا تھا، لیکن اس کی چپ نے میرے اندر ایک خواہش جگائی کہ آبیل کیوں نہ تم ہی اس کے لیے اس کے پرسنل ڈاکٹر بن جاؤ۔ میری ماما ویسے بھی مجھے ڈاکٹر ہی بنانا چاہتی تھی، دماغی۔ وہ صرف مجھے کالج کے 8 گھنٹے ملتا تھا، اس کے بعد اس کی سیاہ زندگی شروع ہو جاتی۔ وہ ایک ٹین ایج مافیا ایکسپرٹ تھا۔ وہ صرف بولتا اور ہنستا نہیں تھا بس، باقی اس میں جانوروں کی ہر خصلت تھی۔ یہ آخری جملہ سنے پتھرائی روشانے سسک اٹھی۔ جانور مت کہو ان کو۔ وہ رو پڑی تو جیسے ہادی، رہبر، سبیل اور نجف کے دل کو ڈھارس ملی کہ چلو وہ روئی تو نہیں کہہ رہا، بتا رہا ہوں کہ وہ 17-18 سال کی عمر کا لڑکا کھڑے کھڑے گردنیں کاٹ دیتا تھا، ہڈیاں توڑ دیتا تھا۔ میں کالج کے بعد اپنی زندگی جیتا اور وہ اپنی قید کا تاوان بڑھتا تھا۔ ہم ساتھ پلے بڑھے یونیورسٹی تک، اور تب تک پارس کے اشارے ہلکی پھلکی ہاں نہ میں بدل چکے تھے۔ اس نے بتایا کہ وہ بولنا بھول گیا ہے پر مجھ سے بولنا چاہتا ہے۔ اب میں سوچ میں تھا کہ ڈاکٹر تو میں بن گیا اور اس کے دماغ کو ہینڈل کر لوں گا، پر اس کے دل کے لیے کہاں مارا مارا پھروں گا۔ بس اس کی تکلیفوں نے مجھے سائیکیٹرسٹ بھی بنا دیا۔ کہتے ہیں عورت کے درد سہنے کی برداشت ڈلیوری کا لیبر پین ہے، لیکن مرد کے اندر جسمانی درد کی برداشت حقیقت میں عورت سے بہت کم ہے۔ لیکن اس نے 2 سال نہ سہی جاتی، نہ سوچی جاتی، نہ پید ہو چکی سزا جھیلی، صرف اس لیے کہ وہ رحم دل اور نرم سا علائم مقدام تھا۔ اسے اس دنیا نے نرم دل ہونے پر بہت سزائیں دی، حتیٰ کہ اس کے اپنے باپ نے نہ سوچا کہ رحم دل اولاد کیسے سروائیو کرے گی جہاں وہ پھینک کر جا رہا ہے، لیکن وہ ہر بار جی اٹھا۔ مجھ سے زیادہ شاید ہی کوئی اس کی تکلیف پر تڑپا ہوگا، کیونکہ اس نے 2 سال کا ایک ایک لمحہ مجھے اپنے منہ سے بتایا ہے۔ روشانے کے آنسو ہچکیوں میں بدلے، پر اب تک آبیل کا کوئی حرف دل کی تکلیف کم نہ کر سکا۔ مجھے نہیں بتاتے وہ اپنی تکلیف آبیل، مجھے دیکھنے بھی نہیں دیتے۔ وہ تو چلو میرے اوجل ہوتے قہرناک دور گزر گیا، لیکن آج میں یہ بھی برداشت نہیں کر سکی۔ کیسی محافظ ہوں میں، میرے ہوتے ان کے جسم کا سارا خون نچڑ گیا۔ بابا کی امانت ہیں وہ، میں نہ سنبھال پائی ان کو تو بابا کو کیا منہ دکھاؤں گی۔ اس وقت روشانے کی حالت یہ تھی جیسے وہ زمین و آسمان کے بیچ کہیں معلق کر دی گئی ہے۔ تم ساتھ تھی تبھی تو وہ زندہ چلتی سانس کے ساتھ ایف بی پہنچا روشانے۔ حقیقت پتہ کیا ہے، تم فارس سر سے بھی اچھی محافظ ہو اس کی۔ سوچو اگر تم وہاں نہ ہوتی۔ آبیل نے اسے جب یہ کہا وہ تڑپ اٹھی۔ اللہ نہ کرے وہ کبھی چاہ کر بھی اکیلے پڑے۔ میں پہلے مر بھی گئی تو اللہ سے سفارش کروں گی میرے جیسی کوئی ان کے پاس بھیج دے۔ وہ آنسو رگڑے بھیگی سانس سمیت بولے، آبیل سمیت سب کو پارس پر رش کرنے پر مجبور کر گئی۔ وہ تمہارے بغیر ایک لمحہ دنیا میں نہیں رہے گا۔ اسے تم سے پتہ ہے کیسی محبت ہے۔ جب وہ بولتا اور ہنستا نہیں تھا نا، تب وہ اپنی نوٹ بک پر جل پری لکھ کر مسکراتا تھا۔ کئی سال تو میں بھی سسپینس میں رہا کہ میرا یہ ہلائی مخلوق سا دوست کہیں واقعی کسی میرمٹ کے عشق میں تو نہیں ڈوب بیٹھا۔ میں تو سوچ کر دہل جاتا تھا۔ آبیل کے شریر کہکہے نے ایف پی پر چھائے جمود کو ایسا پاش پاش کیا کہ سب مسکرائے، ساتھ وہ کالی کالی آنکھوں والی بھی مسکرا دی۔ ان کے ان سارے کربناک لمحوں میں ساتھ رہنے کے لیے تھینک یو آبیل، جب ان کے پاس یہ نکمی جل پری نہیں تھی۔ میں بائی کہہ لوں آپ کو؟ روشانے نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا تو آبیل نے جواباً سرسری سا دیکھے آنکھیں جھکا لیں۔ آپ اور بھائی دونوں قبول مجھے، بس ہمت رکھو، وہ بہت سٹرانگ ہے کیونکہ اس کے پاس میں اور تم ہیں۔ آبیل نے نرمی سے اپنا ہاتھ اس رو رو کر آتی ہوتی روشانے کے سر پر رکھا تو وہ سر ہلاتی حوصلہ مند نظر آئی۔ تھینک یو یہاں آنے کے لیے۔ وہ جواباً مسکرائی تو آبیل کے چہرے پر شفقت سے لبریز اسمائل لائی اور اٹھ کھڑا ہوا۔ میں پارس عیسیٰ مغلانی کا سایہ ہوں، اسے کبھی نہیں چھوڑ سکتا۔ میری ذات، میرے دل اور میرے دماغ کی تعمیر خدا نے اس کی شفا کی ترتیب سے کی ہے روشانے،
بس تم بھی بہادر ہو جاؤ، کیونکہ بہادر کے بازو بھی توانا ہو تبھی توازن قائم ہوتا ہے۔ اب رونا مت، اور جیسے ہی وہ گدھا آنکھیں کھولے مجھے انفارم کرنا۔ آپ سب روشانے کا دھیان رکھیں جب تک اس کا پارس دھیان کے لیے ٹھیک نہ ہو جائے۔ آبیل کی فلائٹ تھی تبھی سے جانا پڑا، جبکہ وہ اپنی مسیحائی بنا آنکھوں دیکھے بھی اتنی روشن ضرور کر گیا کہ اب سب پریشان تھے لیکن مایوس نہیں، خاص کر روشانے۔ سبیل اور رہبر نے اسے بالکل اکیلا نہ چھوڑا، بلکہ دونوں اس کے پاس آ کر بیٹھی۔ سچ تو یہ تھا کہ ان سب کو جتنا ان سپارس سے تھا، اب اس انسیت کی یہ لڑکی بھی برابر کی حصہ دار بن چکی تھی۔ وہ اٹھی اور اندر آکسیجن ماسک میں جکڑے پارس کو دیکھا، ہاتھ اس گلاس ڈور پر رکھے غائبانہ پارس کو چھونے کی کوشش کی، پر ابھی چاہ کر بھی ایک دوسرے سے مل نہیں سکتے تھے۔ شروع میں تھوڑا مشکل لگے گا لیکن پھر عادت ہو جائے گی مجھے فشی ڈونا کی۔ آخر وہ روشانے کی بہت پیاری امانت ہے، کسی نہ کسی کو تو اس کے لگائے پودے کو پانی دینا ہوگا۔ ویسے بھی تمہیں رخصت کر کے مجھے اور کام ہی کیا ہوگا، اچھا کیا تم دونوں آج گھومے پھرے۔ شیزا بلے آج پورا دن آہل کے ساتھ رہ کر خوش تھی، پر امی کے لیے فکر مند تھی کہ وہ کیسے سب ہینڈل کریں گی۔ لیکن عائشہ نے بہت تسلی دی، اوپر سے وہ آہل اور شیزا کو ساتھ دیکھ کے خوش بھی تھی۔ پھر بھی خود کو تھکائیے گا مت امی، باقی آہل کے ساتھ بہت اچھا رہا میرا دن، لیکن آپ کی فکر بھی رہی۔ شیزا نے ان کے گلے لگتے تاکید کی۔ آہل اور بالا صاحب بھی دونوں کو دیکھتے دھیما سا مسکرائے۔ اب میری اور اپنے بابا کی فکر چھٹ کے نئی زندگی کا سوچ پتر، میرا بچہ۔ عائشہ کو آسودہ دیکھے وہ بھی خوشی سے مسکرائی۔ شیزا کے ڈاکومنٹ سبمٹ کروائے تم نے؟ بالاج صاحب کے استفسار پر آہل نے متوجہ ہوتے سر اس بات میں ہلایا۔ جی بالاج انکل، دراصل لالا کے کچھ جانے والے بھی تھے تو یقین دلایا انہوں نے کہ 3-4 دن تک ویزے کا کام مکمل ہو جائے گا، پھر ہم ویلنگٹن کے لیے نکل جائیں گے۔ آہل کی تفصیل پر شیزا تو گھبرائی۔ آہل کے ساتھ اتنی دور اکیلے جانے کی خوشی بھی تھی، پر اپنے اور اس کے رشتے کی کشش کا خوف بھی تھا۔ انشاءاللہ خیر و عافیت سے جاؤ دونوں، لیکن شیزا کو اپنے گھر میں اس کا مقام دینا تمہاری اولین ذمہ داری ہوگی پتر۔ وقت لو لیکن یہ اہم کام ہے۔ باقی میری اور عائشہ کی دعائیں ہمیشہ تم دو کے ساتھ ہیں۔ بالاش کی فکریں بجا تھیں۔ میں متفق ہوں، آپ بے فکر رہیں۔ آہل نے ان کی تشفی کروائی۔ چونکہ آج تو عائشہ کا بھی تھکاوٹ سے بڑا دن تھا تو وہ دونوں شیزا اور آہل کو بھی آرام کی تاکید کرے سونے چلے گئے۔ شیزا وہیں لاؤنج میں کاؤچ پر بیٹھی ہلکی سی آواز سے ڈرامہ دیکھ رہی تھی۔ جب عائشہ اور بالاج صاحب کی جاتے ہی وہ اٹھ کر اس کے ساتھ آ بیٹھا۔ ترکش ڈرامہ؟ وہ شیزا کی چوائس پر مسکرایا۔ جی، مجھے یہ مراد بہت پیارا لگتا ہے۔ وہ اس وقت پیار لفظوں میں کہاں بڑے شوق سے دیکھ رہی تھی۔ آہل ذرا اور جڑ کر بیٹھا تو شیزا کے بال اس کے چہرے کو چھوئے۔ اف، یہ مستی بھرا اس کا مسکرانا، یہ براق دنیز، ہاں مجھ سے تو کم ہی پیارا ہے۔ مجھے تو حیات پیاری لگتی ہے، مطلب ہاندے، میں تو ہاندے سے مل بھی چکا ہوں۔ آہل نے بھی ذرا جلن والا ایکسپیریمنٹ کیا کہ کیا شیزا بھی جلے گی یا نہیں۔ واٹ، مل چکے ہیں؟ اچھی بھی لگتی ہے۔ شیزا نے جلدی سے آہل کو دیکھتے اور ہانستے ہوتے پوچھا۔ ہاں ایکچولی لاسٹ ایئر ہم دوستوں نے کالج کے تھرو تالیہ کے میل ماڈلنگ کے میگا ایونٹ میں پارٹ لیا تھا۔ وہ جج تھی اور تمہارا یہ ہینڈسم آہل ونر۔ بس وہ پہلے مسکرائی، اس نے ہینڈ شیک کیا، پھر چھوٹا موٹا حق بھی کیا۔ ہائے کس رہ گئی، اس کا دل بہت کیا ہوگا کیونکہ میں بہت ہاٹ ہوں۔ اس کی مسکراہٹ، ہائے۔ آہل کی بات مکمل ہوئی ہی کہ شیزا نے کشن اٹھا کر آہل کے سر پر دے مارا۔ آہل کے بچے، ایک کے بعد دوسرا اور تیسرا، جبکہ اتنے سارے کشن کھانے کے بعد جب آہل نے مزاحمت کی تو وہ اس کی مضبوط بازوؤں میں جکڑی گئی۔ سانس رکا۔ آہل کے بچے تو تب ہوں گے نا جب تم دوست والی رٹ چھوڑو گی۔ شیزا کے گال سرخیاں چھوڑ گئے۔ غصے میں نہ ہوتی تو صدمے سے بے ہوش ہوتی۔ آپ نے اسے کیوں حق کرنے دیا؟ آنکھیں نم کیے وہ شکوے کے ساتھ بولی۔ نہیں کیا، جسٹ ہینڈ شیک۔ وہ فیلڈ کے لوگوں کے علاوہ کافی ریزرو رہتی ہے۔ یہ میں تمہیں جلانے کے لیے بولا، اگلی باتیں۔ تم نے بھی تو براق کو پیارا کہا، حالانکہ مجھے دیکھو اس سے کم ہوں کیا؟ شیزا کو کچھ حوصلہ ہوا، آنکھیں جھکا کر مسکرائی۔ براق دنیز کی آنکھیں پیاری لگتی ہیں مجھے، معصومیت سے بتایا۔ اور میری؟ وہ جھل بن گیا۔ شیزا نے آنکھیں غور سے دیکھی اور مسکرائی۔ حسین۔ وہ شرما سا گئی تو آہل نے کہا روکا، ورنہ اب کی بار پھر کشن سر پر پڑتا۔ براق کے لپس دیکھے کتنے پیارے ہیں، چھوٹے سے۔ وہ نئی طرز سے سلگا۔ شیزا اس بار سچ میں شرارت میں مبتلا تھی۔ میرے بھی پیارے ہیں، بڑے ہیں، پر کیا کروں، جینٹک سمجھ لو۔ اب تمہارے لیے کٹوا تھوڑی سکتا ہوں۔ اور خبردار، تم نے براق کے لپس کو دیکھا، کسز کر کر کے بڑے کر لیے اس نے، چھوٹے نہیں رہے۔ شیزا نے حیرت سے اتنی انفارمیشن پر آنکھیں پھیلائیں اور ہنسی بھی۔
सच्ची मैंने आज तक नहीं देखे गौर से। मैं बस आपको तंग कर रही थी। अब पूरे प्यारे हैं आहिल। इससे पहले कि आहिल सच में बुरा मनाता, वो जल्दी से मजाक तर्क करे प्यार से भर गई। मेरे अलावा सबको बाय बाय कर दो। समझ गई, कोई फिक्शनल कोई ड्रामेटिक बंदा तुम्हारी पसंद नहीं होना चाहिए। मैं जल बुन जाऊंगा, आहिल ने कतियत से समझाया। वो मुस्कुराती आहिल को देख रही थी क्योंकि वो ऐसे बहुत प्यारा लग रहा था। जो आप कहें सरताज। शिजा ने सर जब आहिल के कंधे पर टिका कर हाथ उसकी तरफ बांधा तो मिनी सा अटैक आहिल को भी आया, पर बेचारा क्या कर सकता था। आगे बढ़ता या बहकता तो अब पिट भी सकता था। सुबह शिजा के आधे क्यूट हक को पूरा करने में ही जनाब ने आफियत जानी। यू स्मेल लाइक माई ओन होम शिजा। थैंक यू फॉर मेकिंग माई लाइफ लाइक हेवन। इसे अपने सीने में बेचते आहिल ने जज्बात से भरी आवाज में इतराफ किया तो शिजा ने आसूदगी से आंखें मूंद कर गिरफ्त खुद भी मजबूत कर ली। वो भी इसे अपना घर लग रहा था, जिसकी हदूद तक वो अब खुद मुख्तार थी, क्योंकि वो आहिल मुकदाम का प्यार थी। आप फिक्र मत करें, मैंने हर तरफ हमारे लोगों को फैला दिया है और अच्छी खबर यह है कि मिसबा की कंडीशन काफ़ी बेहतर हो रही है। एक हाँ करें सर, मैं इस मनहूस के इतने टुकड़े करूंगा कि गिने भी ना जा सकेंगे। इब्राहिम की आवाज़ बारी थी तो हातिब का दिल, जो वैसे ही बात टप के साथ टेक लगाकर बैठा अपने जलते दिल और इख्तियार पर मातम कर रहा था। मैं खुद करूंगा, आ जाओ वापस, तुम भी मत थकाओ खुद को। इब्राहिम से हातिब का ये बिखरा लहजा बर्दाश्त न हुआ। हातिब सर। हातिब इससे पहले स्पीकर पर पड़े फोन को बंद करता इब्राहिम की पुकार ने रोक लिया। कहो। हातिब ने फकत एक हर्फ कहकर बात समेटी। मुझे हमेशा लगता था हाशिम अंकल से आप ज्यादती करते आए हैं। जब वो आपकी बेतनाई पर बच्चों की तरह रोते थे ना, तो मुझे बहुत तरस आता था, लेकिन आज पहली बार गुस्सा आया। सब बातें अपनी जगह पर, ये मत भूलिएगा वो फिर भी बाबा हैं आपके। मैं कभी नहीं चाहता सर कि आपके अंदर जो मासूम सा दिल धड़कता है ना, उस पर जरा सी भी स्याही लगे। जब कोई भी आपके साथ ना रहा, मैं ज़रूर साथ खड़ा मिलूंगा आपको। सबसे बड़ी तकलीफ जिस्म कटने की नहीं, दिल दुखने की है। आप हमेशा मुब्तला रहे इसमें। पर कहते हैं सब रास्ते खुलने से पहले एक बार सब दर बंद हो जाते हैं। तो अगर आपको बेबसी महसूस हो तो समझ जाइएगा यही वो वक्त है जब सारे दरवाजे खुलने वाले हैं। इब्राहिम ने ये सब कुछ बहुत एहतराम और परेशानी के संग कहा, लेकिन हातिब जख्मी सा इख्तिताम तक मुस्कुरा दिया। वो भले ना कहे, पर वो इब्राहिम को हमेशा अपना वो दोस्त पाता आया था जो भले बहुत बड़े नाम वाला ना हो, बहुत अहम ना हो, लेकिन उसकी गैर मौजूदगी सख्त बुरी तरह चुभती है। मुझे खुशी है कि मेरे पास तुम जैसा वफादार साथी है। थैंक यू। हातिब ने हौसला मंदाना सांस खींची और बात टब के किनारे रखा फोन ऑफ कर दिया। न जाने क्यों पर वो इस वक्त खुद को बहुत कमजोर फील कर रहा था। परी और अमायमा खाना लगा चुकी थी, पर हातिब की अभी तक वापस ना आने पर अमायमा फिक्रमंद हुई। जाओ बुलाकर लाओ उसे, खाना ठंडा हो जाएगा। ममा की ताकीद पर वो मुस्कुराकर सर हिलाए अपने रूम में घुसी। हातिब कमरे में नहीं था, तभी वॉशरूम की तरफ गई। कितना फ्रेश होना है आपने हातिब, खाना लगा दिया है हमने, अब आ जाए ना। नर्म पुकार के संग दस्तक दिए वो बोली तो हातिब ने हाथों में गिराया सर उठाकर बंद दरवाजे को बेतासुर निगाहों से देखा। आता हूँ अमायमा। मरी हुई दबी आवाज पर वो मुतमईन ना हुई। आपकी आवाज को क्या हुआ? दरवाजे से सर टिकाकर प्यार से सवाल किया। नहाते हुए बारी हो जाती है सबकी। वो हनूज वहीं बैठा फुर्सत से सोचों का पंडाल खोले बैठा था। मेरी तो नहीं होती। क्या आपने कुछ पहन रखा है? अमायमा की तसल्ली अब भी न हुई। हातिब अभी अमायमा का सामना भी नहीं चाहता था। नहीं। वो फिर स्पाट हुआ। हालांकि मौसूफ सिर्फ शर्टलेस गीले फर्श पर ही कोशा नशरी होकर बैठे थे। पहन लें थोड़ा कुछ, मैं अंदर आ सकूं ताकि थोड़ा कुछ, पर हातिब ना चाहते हुए भी मुस्कुराया। क्यों आना है, जाओ बाहर आता हूँ। हातिब ने जरा डांटा। ममायमा के गाल फूले, क्योंकि आपकी आवाज बारी नहाने से नहीं लग रही। मैं आ रही हूँ अंदर, वार्निंग दे दी है कि खुद को छुपा लें, पर शर्मिंदा होते फिरेंगे। अमायमा ने तो जिद में हातिब को भी पीछे छोड़ दिया था। शर्मिंदा होने वाला फंक्शन नहीं है मेरे अंदर। भले सर कट जाए पर झुकेगा नहीं। ले आओ तशरीफ, कर लो तसल्ली। हातिब की इजाजत मिलते ही वो दरवाजे का हैंडल घुमाती अंदर सर किए घुसी। पर जब हातिब को नीचे बैठा देखा तो जल्दी से अंदर आई और तेजी से आकर हातिब के पास ही दो जानो बैठी। आप नीचे क्यों बैठे हैं हातिब, क्या हुआ है आपको? आपकी आंखों की कॉर्नर्स पिंक हो रहे हैं, सब ठीक है? अमायमा की गर्म हथेलियों ने हातिब को सुकून बख्शा। एक ही झटके से सजी संवरी लड़की को अपनी गोद में मुंतकिल करते अमायमा के सारे कपड़े गीले कर दिए।
हातिब मेरा ड्रेस, वो चीखी। दूसरा पहन लेना। हातिब ने उसकी गर्दन से लगे बाल हटाकर जिल्द सख्त करते करते छोड़ दी। गाल चूमने लगा। ये क्या कर रहे हैं मम्मा, हमारे साथ हैं हातिब। चेंज करूंगी तो मम्मा क्या कहेंगी, क्या हुआ कि ये चेंज कराई। हातिब क्या कर दिया है आपने। बस रोने के लिए सिसकियां बढ़नी बाकी थी। हातिब उसकी संगत में मुस्कुरा दिया तो समझो जी उठा है। कह देना आपके बेटे का मूड बन गया था अचानक। हातिब ने उसके महकते दुहाल तकते बहकर लापरवाही से कहा तो वो हल्का सा दबाव देती हथेली उसके होंठों पर मार गई। ऐसी बात मम्मा से करूंगी ना तो शर्म से हार्ट अटैक आ जाएगा। वो उसकी तरफ घूमी, लहजा अब भी भीगा था। मेरे वाकई अभी बन जाते मूड पर नहीं आएगा अटैक। हातिब की गहरी गुस्ताख निगाहों पर वो गहरे सांस लेती से घूरी, क्योंकि वो ना सिर्फ खतरनाक लग रहा था बल्कि दिखाई भी दे रहा था। क्या बात है हातिब, आप मूड की आड़ में कुछ छुपा रहे हैं ना। हातिब जो उसे और खुद को बहला रहा था, ऐसे सवाल की इस लड़की से तवक्को न थी। तुम्हें कैसे पता चला। हातिब हैरान था। वो बहुत पास होंठों से लगकर मुस्कुराई, या शायद इतराई थी, क्योंकि आपकी आंखों में अभी शरारत नहीं है, ना कोई वो वाला खुबार है जो इस दिन था। दुख है इन गोल्डन आंखों के 400। मैं ना समझ और छोटी हूँ, लेकिन आंखों के दुख पहचानने की बहुत ट्रेनिंग है मुझे। तो प्लीज बताएं क्या बात है, बाबा के रवैये पर अपसेट हैं क्या। हातिब ने उसके दोनों हाथों को गालों से लगते महसूस करे, फिर उसकी ब्राउन आंखों में देखा। वो हातिब की तकलीफ आंखों से जान लेती इसके लिए और प्यारी हो गई। नहीं, तुम्हारे बाबा के लिए। अगर मैं ना ला सका मायमा, उन्हें तुम्हारे लिए ढूंढ ना सका, तो तुम मुझे छोड़ दोगी। वो कितनी देर छोड़ जाने वाले सवाल पर दूसरा सांस ना ले सकी। आंखें धुंधला गई। मैं आपके बिना नहीं रह सकती हातिब। सबसे पहले तो ये बात मान ले मेरी, मैं क्यों जिंदा हूँ आपको पता तो है। सिर्फ आपके लिए, अल्लाह के हुक्म के बाद आपके वसीले से। तो कुछ भी हो छोड़ूंगी तो नहीं। रही बात बाबा की, तो आप ना ढूंढ सके तो कोई बात नहीं, मैं और अपिया ढूंढ लेंगे। प्लीज मेरी इस बेजा डिमांड पर अपसेट मत हो। मैंने आपसे एक रिक्वेस्ट की थी, हुक्म नहीं दिया था कि मानना लाजिम है और ना मानने पर सजा होगी। मैं बस आप अब आपके अपिया के और बाबा के साथ रहना चाहती हूँ। मेरा आप तीनों के सिवा कोई नहीं ना। मुझे पता होता आपकी आंखें इस पर रेड होंगी, मैं कभी ना कहती। प्लीज आई एम सॉरी। मैं कान पकड़ एक एक इस लड़की के लबों को छूकर निकलता मुलायम लफ्ज हातिम मुकद्दम की हचकोले खाती दुनिया को तवाज़न दे गया। एहतमाम तक जैसे वो बच्चों की तरह कान पकड़ने लगी। बर वक्त हातिम ने उसके हाथ पकड़े और उसके पीछे ले जाते बांधे। वो नम आंखों वाली बारी बीगी सांसें खींचती लड़की बस हातिब के मुंह से चंद अल्फाज की मुतमन्नी थी, तुम बस मेरा हाथ पकड़ लो। वो उसके होंठों को देखते करीब हुआ। अमायमा उसकी पेश रफ्त को अपने हौसलों में जज्ब करे, उसके दूर होने पर भी बेताब दिखाई दी। पर अभी तो आपने पकड़ रखे हैं हाथ। जल्दी से जवाब दिया। हातिब को गुज़श्ता पेश रफ्त दिलो जहां से कबूल करके बहकाने में इसने कोई कसर ना छोड़ी थी, क्योंकि मुझे तुम्हारे कुछ लम्हे शिद्दत से दरकार हो चुके हैं। हातिब की सुलगती मानी है सरगोशी पर अमायमा का ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। हातिब नहीं, प्लीज मम्मा क्या सोचेंगी। वो सहम कर मिनमिनाई। कुछ मिनट और वेट कर सकती हैं, वो जानती हैं उनकी पैदा की ये औलाद कैसी खराब चीज है। हातिब की बढ़ती गिरफ्त पर मायमा का सांस तंग पड़ा, पर अब वो जितना मचलती अमीर साहब और बहकते। 20 मिनट तक दोनों रेडी होकर जब रूम में बाहर निकले तो ब्लैक टी शर्ट और ट्राउजर में हातिब के होंठों पर मस्ती भरी मुस्कुराहट थी, और मायमा ग्रीन कलर के सिंपल से ड्रेस में गुलाबी गुलाबी हुए जा रही थी। बाल दोनों अपने ड्राई कराए थे। अल्लाह पूछे आपको। हातिब का बाजू जैसे ही मायमा की बाजू से टच हुआ, वो करंट लगे इंसान की तरह हातिब से पनाह मांगती कमरे से दौड़ी। जबकि हातिब मिरर में अपनी कमीनी सी मुस्कुराहट वाली बूथी शरीफ देखे फौरन शरीफाना संजीदा हुआ, जैसे इससे बड़ा मासूम तो दुनिया में नहीं, और सर कड़ाए बाहर तशरीफ ले गए, जहां परी ने भले मायमा की एकदम बदलती रंगीनी नोटिस कर ली हो, पर जरा भी शो ना किया, क्योंकि उन्हें अपने इन दोनों बच्चों का साथ जान से प्यारा था। तीनों खाना शुरू ही कर रहे थे कि हाशिम साहब तिलमिलाते हुए अंदर आए। गोया परी और अमायमा तो अफसुर्दा हुई, अलबत्ता हातिब का दिल अपने मनपसंद खाने से चाट हो गया। ओह, तो साहबजादे आ चुके हैं। मिल ली हो अपनी नाफरमान औलाद से परी, तो चलो मेरे साथ। हाशिम का गुस्सा हातिब को देखते बढ़ा, जबकि इससे पहले वो परी का हाथ पकड़ उठाकर ले जाते। हातिब कुर्सी पीछे की उठा और एक सेकंड में परीसा का हाथ हाशिम मुकद्दम के हाथ से छुड़वाया। अमायमा और परी का दिल सुस्त पड़ा। पहले सॉरी करें, जब तक माफी नहीं आपके साथ नहीं जाएंगी। हातिब की जुर्रत पर हाशिम ने एक ही झटके से हातिब का गिरेबान दबोचा।
تم مجھے میری بیوی سے دور کرو گے؟ حاتم نے بابا کی جرت سہ لی پر سوال نہ سہ سکا۔ آپ کی بیوی کے ساتھ یہ میری ماں بھی ہیں، بات کو مت بڑھائیں، جو سزا دینی ہے مجھے دیں لیکن میری ماں کا صبر مت آزمائیں، سوری کریں اپنے رویے اور غصے کی، بس تبھی یہ یہاں سے جائیں گی۔ حاتم کے چہرے پر سنگلاج چٹان سی سختی تھی تو لہجہ بہت کچھ جتانے والا۔ تم روک کر دکھاؤ پھر دیکھنا میں کیا کرتا ہوں۔ حاتم کو پرے جھٹکے ہاشم پھر سے پری کی طرف لپکے، جو خود ہاشم کے ایسے روپ سے خوفزدہ ہوئی، امائمہ کا ہاتھ شدت سے دبوچ گئی۔ مانا آپ بہت کچھ کر سکتے ہوں گے مسٹر ہاشم جابر مقدام، لیکن میری ماں کو میری اجازت کے بنا آپ آج یہاں سے نہیں لے کر جا سکتے۔ حاتم نے ایک بار پھر مما اور حمائمہ کی ڈال بنتے جن جگر پاش نظروں سے بابا کو دیکھ کر کہا، وہ شک کی روح لرزانے کو کافی تھی۔ تمہیں یا تمہارے کسی بہن بھائی کو میں نے آج تک اپنے اور پری کے بیچ نہیں آنے دیا، پھر آج بھی مجھ سے یہ امید مت رکھنا۔ اگر تم اب بیچ میں آئے، انجام کے ذمہ دار خود ہو حاتم۔ ہاشم مقدام اسے دمکا رہے تھے، وہ سمجھ بھی رہا تھا لیکن اس کا دماغ اس وقت بالکل معاف ہو گیا تھا۔ میں بھی یہی بکواس کر رہا ہوں، سوری کریں اور لے جائیں مسٹر ہاشم، میرے ہاتھوں کچھ برا ہو جائے گا۔ اس بار حاتم کی آواز کسی نگارے سی گونجتی محسوس ہو کر امائمہ اور پری کی دنیا دہلا گئی، پر ہاشم مقدام جس طرح تنزیہ مسکرائے، وہ مسکراہٹ حاتم کے سینے میں گڑ گئی۔ تمہارے ہاتھوں برا ہونا تو رسم ہے نا میرے بچے، کسی کا بھلا کرنا تو تمہیں ہم سکھا ہی نہیں سکے، پتہ نہیں کن گناہوں کی سزا ہو تم ہماری۔ آئی ایم سک آف یو، ہٹ جاؤ ورنہ میرا منہ کھل جائے گا حاتم، میں سب سہ سکتا ہوں، پری کی دوری نہیں، ایسا نہ ہو اس غلطی پر تمہیں اپنی محبت سے ہمیشہ کے لیے دور ہونا پڑ جائے۔ اس وقت ہاشم سدھ بدھ بلا چکے تھے، جبکہ اس شخص کے پگھلے سیسے جیسے الفاظ جب ان تینوں کی سماعت میں اترے تو الگ الگ اثر کر گئے۔ پری نے رحم طلب ہو کر نام سر ہلاتے روبرو ہو کر ہاشم کی منت کی، حاتم کے پیروں سے زمین سرکی، جبکہ مائمہ کا دل تو اتنی سی بے رحمی پر کانپ اٹھا، لیکن آفرین تھے ہاشم صاحب جن کو صرف پری یاد تھی۔ یہ خیال ہی نہ رہا کہ ان کی شفاقیت کس پر کیا قہر کا پہاڑ توڑ گئی ہے۔ قیامت تو وہ تھی جو اب آنے والی ہے۔ ٹن ٹنا کلائمیکس، مطلب ناول کا کلائمیکس، اور بہت زیادہ مزے کا پوائنٹ آنے والا ہے، بہت کچھ ہونے والا ہے۔ سہانا بھی جانے والی ہے قبر، فارس کی قبر پر، اس کے بعد ان کی بھی سٹوری ان کریں گے، بہت بہت مزے، سب کچھ بہت ایزیلی اور مزے سے اور سموتھلی طریقے سے ہم اب سمیٹیں گے اور پھر ہم جائیں گے اینڈنگ کی طرف۔ تو آج کی ایپیسوڈ کیسی لگی ضرور بتائیے گا۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں روشان پارس کا سین بھی ہوگا، جو انہیں مس کر رہے ہیں تو بس کل تک انتظار کر لیں، اور بیسٹ بیسٹ ڈائلاگ ضرور بتائیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا نئے آئے ہیں تو، اور بیل آئیکن بھی دبا لیں تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا، سیف رہیں اور گرمی سے بچ کر رہیں، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔